Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everybody. How are you? This is Maria Athar from Maria Athar Official. Hope everybody is doing well. आप लोग सब ठीक होंगे, अपने घरों में खैर खैरियत से होंगे और आज पहला दिन आफ्टर ईद जाके एंजॉय कर रहे होंगे. सो हाउ इज एवरीबॉडी डूइंग? सो यस, आज की जो लाइव है ना, इट इज फॉर द गर्ल्स. कल की कॉन्टिन्यूटी की लाइव समझ लें आप इसको, क्योंकि कल की लाइव के बाद मुझे बहुत से लोगों ने बहुत से सवाल भेजे इन द माई इनबॉक्स. तो मैंने कहा मैं जो लोग करना चाह रहे थे बिजनेस, उनका तो मैंने ग्रुप बना दिया, लेकिन जिन लोगों के सवालात थे और जो पूछ रहे थे एक जैसे क्वेश्चंस, तो मैंने सोचा कि मैं जाके लाइव करती हूँ, उसी में मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ जितना मैं आपको बता सकती हूँ. बहुत से लोगों ने मुझसे कहा कि बिजनेस में करना क्या होता है. आई एम टॉकिंग अबाउट फॉर एवर लिविंग का बिजनेस. सबसे पहले थोड़ी सी मैं आपको तमहीद बता देती हूँ जिन्होंने कल की वीडियो नहीं देखी. मैं कल आई थी, मैं कुछ प्रोडक्ट्स यूज कर रही थी. जब भी प्रोडक्ट्स यूज कर रही होती हूँ उसके साथ साथ ही मैं हमेशा मूव हो जाती हूँ टुवर्ड्स इनकरेजिंग विमेन के घर बैठ के अगर कुछ कर सकते हो तो जरूर करो. हम में से मेजोरिटी औरतें ऐसी हैं जो घर के बाहर जाके काम नहीं कर सकती बिकॉज ऑफ वॉट एवर रीजन. इन एनी केस व्हेन यू कैन नॉट लीव द होम, दिस इज द बेस्ट बिजनेस फॉर यू टू डू फ्रॉम होम. सबसे पहला जो सवाल आया था, क्या मैं इन्वेस्टमेंट के बगैर बिजनेस ज्वाइन कर सकती हूँ मारिया? मैं आपके साथ ज्वाइन कर लूं? आप इस इन्वेस्टमेंट के बगैर बिजनेस नहीं ज्वाइन कर सकते. दुनिया का कोई भी बिजनेस, दुनिया का छोटे से छोटा बिजनेस भी अगर आपने करना है ना, तो आप उसको इन्वेस्टमेंट के बगैर नहीं कर सकते. फॉर एवर लिविंग के बिजनेस में यू नीड द लीस्ट अमाउंट ऑफ मनी टू ज्वाइन अ कंपनी जिसमें आप 164 कंट्रीज में काम कर सकते हो. अगर आपको क्लाइंट यूके से आता है, वो यूके से परचेज करेगा, आपको उसका कमीशन आएगा. अमेजिंग बिजनेस इसलिए है कि इन्होंने कोई चीज ये नहीं कहा कि अगर ये इतना बेचोगे तभी आपको मिलेगा वरना कुछ नहीं मिलेगा. अगर आप ये, जैसे अगर फॉर एवर लिविंग का है, अगर आप ये एक बोतल बेचोगे वो आपको इसका कमीशन देंगे. अगर आप 10 बोतलें बेचोगे वो 10 का कमीशन देंगे. आप 100 बोतलें बेचोगे वो 100 का कमीशन देंगे. देर इज नो अपर लिमिट कि अच्छा अब मारिया ने 20,000 रुपए कमा लिए, अब उसको और नहीं मिलेंगे, अब वो जितना भी इस महीने कर ले उसको और नहीं मिलेंगे. नो, मैंने 15 से 20 लाख पाकिस्तानी रुपीज कमाए हुए हैं. मतलब 35 से 40 हजार दिरहम वॉज माई एवरेज एवरी सिंगल मंथ व्हेन आई वाज वर्किंग प्रॉपरली. उसके बाद मैं बहुत ज्यादा बिजनेसेस में बिजी हो गई, तो अब मैं तकरीबन 25,000 दिरहम पर मंथ कमाती हूं. लेकिन ये आपका पेचेक नहीं होगा, ये मैं आपको पहले से बता दूं. जब आप बिजनेस में आओगे, मेरा पहले मंथ का मेरा पेचेक था 4,200 दिरहम्स. वो मेरा इसलिए पेचेक था क्योंकि मैं एक ट्रस्ट डेवलप कर चुकी थी. आप लोग मुझे 1 साल से देख रहे थे, आप लोग मेरी स्ट्रगल्स देख रहे थे. मैंने कभी आप लोगों से कोई चीज छुपाई नहीं, मैंने बहुत ऑनेस्टी के साथ काम किया और हर चीज आपको सही सही बताई. पठान की दुकान से कपड़ा खरीदा है तो वो बताया, किस दुकान से लेस खरीदी है, कहां से सिलाई कराई है, एवरीथिंग आई वुड टेल यू गाइज. मे बी वही वजह थी कि आप लोग मेरे साथ एसोसिएट कर सकते थे, मेरे साथ रिलेट कर सकते थे और आप मेरी बात को ट्रस्ट कर रहे थे. आप जब शुरू करते हो तो you can earn anything in the very first month also. It depends on your work and the first couple of months depend on your kismat also. So you know it can be an amazing business from the very first month or it can start producing results later on. तो मैंने कल भी बताया था कि 1 साल आपने देना है कंसिस्टेंसी के साथ. What does consistency mean? कि हर रोज आपने वो काम करना है जो हम आपको बताएंगे. मैं बताती हूँ काम भी क्या है. हर रोज आपने 2 घंटे देने हैं बिजनेस को. वो 2 घंटे सुबह भी हो सकते हैं, दोपहर को भी हो सकते हैं, शाम को भी होते हैं, रात को भी हो सकते हैं, आधी रात को भी हो सकते हैं. इट इज ऑन योर स्केड्यूल. रिकॉर्ड भी बात करी थी. हाँ, तो काम क्या करना है 2 घंटे में, क्या करना है आपने? वही फेसबुक और इंस्टाग्राम यूज करना है. फेसबुक पे हम आपको कहेंगे कि आप पेज बनाओ. आपके अपने प्रोफाइल से आप नहीं करोगे. प्रोफाइल में फ्रेंड्स हैं, वो सारा टाइम ये नहीं देखना चाहते कि आप फॉरएवर की चीजें बेच रहे हो, या फॉरएवर के बारे में बात कर रहे हो, या आप वेट लॉस के बारे में बात कर रहे हो, या आप स्किन केयर के बारे में बात कर रहे हो. आपके फ्रेंड्स आपकी तस्वीरें देखना चाहते हैं, आपको देखना चाहते हैं वंस इन अ वाइल. अगर आप फॉरएवर भी लगा दोगे तो दैट्स ओके. बट इफ यू कीप ऑन पोस्टिंग ऑन योर पर्सनल प्रोफाइल तो आपके फ्रेंड्स आपको अनफॉलो कर देंगे. वी डोंट वांट यू टू डू दैट. आप एक पेज बनाओगे. पेज इसलिए बनाओगे बिकॉज फेसबुक प्रोमोट्स पेजेस. When you work on a page, Facebook starts promoting it and showing it to different people. लेकिन जब आप कंसिस्टेंसी के साथ काम करोगे तो फेसबुक आपकी पोस्ट दुनिया में दिखाना शुरू हो जाएगा, डिफरेंट जगहों पे दिखाएगा, नए लोगों को दिखाएगा, उनके यू मे लाइक या वो जो नहीं होते सिमिलर पोस्ट, उसमें दिखाना शुरू हो जाएगा. तो लोग खुद ही जाकर उसको पसंद करेंगे, लाइक करेंगे. फिर वर्ड ऑफ माउथ बहुत होता है. लोग बताते हैं कि यार उस बंदी को तुमने देखा, इतनी अच्छी बातें करती है, इतना अच्छा फैशन बताती है, इतना अच्छा ये करती है या वो करती है. तो उन 2 घंटों में आपने अपना फेसबुक पेज बनाना है. पेज पे क्या लगाना है वो भी हम आपको गाइड करेंगे. किस तरह पोस्ट बनानी है वो भी हम आपको गाइड करेंगे. किस तरह इंफॉर्मेशन लेनी है वो भी हम आपको गाइड करेंगे.
اور کون سی انفارمیشن کو چھوٹا کر کے اپنے پیج پہ دکھانا ہے تاکہ پھر لوگ آ کے کوئریز لیں، وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے. تو امیزنگ بزنس ہے، ایک ایک چیز آپ کو بتائی جائے گی. بہت سے لوگ مجھے آ کہتے ہیں فار ایور میں تو لوگ بہت ناکام ہوتے ہیں، تو آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ کامیاب ہوتے ہیں؟ 100% آپ صحیح بات کر رہی ہیں. اگر آپ فار ایور بزنس میں کام نہیں کرو گے تو آپ 100% ناکام ہوگے. اگر آپ فار ایور لیونگ میں کام کرو گے تو آپ 100% کامیاب ہوگے. اس کو جوائن کرنے کے لیے جی انویسٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے. انویسٹمنٹ از 75,000 روپیز. سو اٹ از ایکسلنٹ. آپ اس طرح بھی جوائن کر سکتے ہو کہ پہلے پروڈکٹ یوز کرو، اس کے بعد جوائن کر لو. ہماری کمپنی کہتی ہی یہی ہے کہ پہلے پروڈکٹ استعمال کرو، اس کے بعد اس کو سیل کرو. اگر آپ پروڈکٹ استعمال ہی نہیں کرو گے تو آپ کو پتا کیسے چلے گا کہ کتنی اچھی پروڈکٹ ہے؟ اور جب آپ ایک دفعہ استعمال کر لو گے یو ول نو کہ ہاؤ امیزنگ دا پروڈکٹ از. تبھی آپ اتنے کانفیڈنس سے بات کر سکو گے جتنا میں کرتی ہوں. اچھا، مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ سکسیس ریٹ کیا ہے فار ایور لیونگ کا. فار ایور لیونگ کا سکسیس ریٹ از 100% فار دا پیپل ہو ورک اینڈ اٹ از 0% فار دا پیپل ہو ڈونٹ ورک. اگر آپ آؤ گے نا اس بزنس میں، بہت ہمارے ملک میں نا ایک بہت ہی گندی بات ہے یہ کہ خواتین سمجھتی ہیں کہ ورک فرام ہوم کا مطلب ہے کہ جب میرا دل کرے گا میں کام کروں گی. اٹس اے ہابی. چائے پی رہی ہیں، ساتھ ساتھ اپنی طرف سے اسکرول کر رہی ہیں، ساتھ ساتھ دیکھ رہی ہیں، اور پھر وہ کہتی ہیں میں نے تو سارا کام کر لیا، مجھے تو ہوتا ہی نہیں ہے. یہ نہیں ہے. گھر بیٹھ کے کام کرنے کا مطلب بھی ایگزیکٹلی اسی طرح ہوتا ہے جس طرح آپ آفس جا کے کام کرو. اف یو وانٹ ٹو ورک یو ہیو ٹو ورک پراپرلی. ہم 2 گھنٹے مانگتے ہیں، اس 2 گھنٹے میں آپ نے آ کے کام کرنا ہے. 2 گھنٹے کے بعد سارا دن جو مرضی کرو، بٹ وہ 2 گھنٹے سیریسلی کام کرنا ہے. سو تھینک یو سو مچ. اف یو ہیو اینی کوشچنز ان باکس می، آئی ول ریپلائی ٹو یو. ہو وانٹ ٹو جوائن می immediately come join me before the 14-day challenge so that you can be a part of the challenge. اور آپ کو تھوڑا تھوڑا سمجھ بھی آنا شروع ہو گیا ہو کہ ہم کیا کر رہے ہیں، بیکاز 14 days تو ایک پنڈورا کا پٹارا ہے جس میں بہت زیادہ نالج ہے اور وہ سب ہم آپ کو دیں گے. تھینک یو سو مچ گائز، لو یو آل اینڈ آئی وانٹ یو گائز ٹو ڈو سم تھنگ ود یور لائف. پلیز 1 2 3 10 راتیں رات کو سوتے وقت سوچو کہ آپ کی پسند کس چیز میں، آپ کس چیز کو پسند کرتے ہو. ڈو سم تھنگ پروڈکٹیو ود یور لائف. تو اپنا خیال رکھیں، اپنے بارے میں سوچیں، اپنے آپ کو پرائیورٹی دیں. صرف بچے اور میاں کو اور گھر کو پرائیورٹی مت دیں. یو شوڈ بی یور فرسٹ پرائیورٹی. تھینک یو سو مچ. آئی لو یو آل. خدا حافظ. UAE سے جوائن کرنے کے لیے بھی آئی ایم گونا شیئر دی لنک. یو کین جوائن می فرام دیئر اینڈ دین ان باکس می اینڈ آئی ول پٹ یو ان دی گروپس. تھینک یو. لو یو. بائے.